सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा, कि वैल है, खराबी है उन लोगों के लिए जो मुंह पर लोगों के ऐब निकालते हैं, जो लोगों के मुंह पर ऐब निकालते हैं और पीठ के पीछे गीबत करते हैं, उनके लिए खराबी है। और ये गीबत वो अमल है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये अल-मुअजमुल औसत की रिवायत है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल-गीबतु अशद्दु मिनज़-ज़िना, कि ज़िना गीबत से बदतरीन है। गीबत ज़िना से बदतरीन है, यानी ज़िना करने वाले को जितना अजाब दिया जाएगा उससे ज्यादा अजाब गीबत करने वाले को दिया जाएगा। अगर कोई ज़िना करते हुए पकड़ा जाए, उसका सोशल बाइकाट हो जाता है, होना भी चाहिए। उसके खिलाफ लोग तहरीकें चलाने लगते हैं, ये नहीं चलेगा। अगर वो कहीं नौकरी कर रहा है तो नौकरी से उसको हटा दिया जाता है, अगर वो कोई मुअज़्ज़ज़ है उसको ओहदे से हटा दिया जाता है, सिर्फ इसलिए ना कि उसने ज़िना किया है। लेकिन गीबत करने वालों से मैं पूछता हूँ, मेरे सादिक व मज़दूक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक गीबत करने वाला तो ज़िना से बड़ा गुनाह कर रहा है, क्या उसको भी कभी ओहदे से हटाने की कोशिश की गई? क्या उसका भी सोशल बाइकाट किया गया? क्या उसको भी महफिल से निकालने की कोशिश की गई? अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए आपको बताऊं, अगर कोई ज़िना करता है तो ज़िना करने वाले को गुनाह तो मिलता है, लेकिन उसकी नेकियां मिटाई नहीं जाती है। अल्लाह अकबर। मगर गीबत वो बदतरीन फेल है, गीबत वो बदतरीन अमल है कि जब कोई गीबत करता है तो इसकी नेकी, जिसने गीबत की है, इसकी नेकी इसके नामे अमाल से निकालकर उसके नामे अमाल में ट्रांसफर कर दी जाती है, उसके नामे अमाल में मुंतकिल कर दी जाती है। जिसने गीबत की है और जिसकी गीबत की उसके नामे अमाल में वो डाली जाती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अंदाजा तो करें, इंसान सोच रहा है मैं तहज्जुद भी पढ़ रहा हूँ, इंसान सोच रहा है मैं तिलावत भी कर रहा हूँ, इंसान सोच रहा है मैं पांचों वक्त की नमाजें भी पढ़ रहा हूँ, इंसान सोच रहा है मैं सदका और खैरात भी कर रहा हूँ, लेकिन साथ ही साथ गीबत कर रहा है। अब उसकी नेकियां चाहे वो तबाह होती जा रही है, दूसरों के नामे अमाल में मुंतकिल होती जा रही है। सिर्फ यही नुकसान नहीं है गीबत का, बल्कि अल्लाह अकबर, मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो लोगों की गीबत करता है अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआओं को कबूल नहीं करता, रद्द करता है। जो कसरत से लोगों की गीबत करता है, जिनके मुंह चलते ही रहते हैं गीबत के हवाले से, गीबत ही करते रहते हैं, उनको गीबत करने में इतनी लज्जत आती है, गीबत ही करते रहते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं, जो कसरत से गीबत करेगा जब मरेगा तो डर है कि उसका ईमान उससे छीन लिया जाएगा, वो कुफ्र पर मरेगा इस बात का डर है, उसका खात्मा खराब होगा इस बात का डर है। उसकी वजह यह है कि मोमिन की इज्जत हराम है, मोमिन की इज्जत हुर्मत वाली है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने काबतुल्लाह से मुखातिब होकर कहा था, ए काबा, तेरी हुर्मत बहुत है, लेकिन तुझसे ज्यादा हुर्मत वाला मेरा ईमान वाला उम्मती है। अब जब आप किसी की गीबत करते हो तो गोया के मोमिन की हुर्मत को पामाल करते हो, यानी काबे की हुर्मत से ज्यादा मोमिन की हुर्मत है। ये सबक तो हम भूल गए, ये दर्स तो हम भूल गए, हमें सिर्फ चंद बातें याद रही। इकबाल ने बहुत इस पर रोना रोया था, ये उम्मत खुराफात में खो गई, ये उम्मत रिवायात में खो गई। अब सिर्फ रिवायात है बस, हक़ाइक़ कहां है? जब अल्लाह के हबीब ने कह दिया कि काबे की हुर्मत से ज्यादा मोमिन की हुर्मत है, तो तुम 7 समुंदर दूर के फासले पर रहकर जब काबे की तरफ पैर नहीं करते,
کعبے کی حرمت یہی ہے نا. ہم نے اگر عالم کو بھی دیکھا کہ کعبے کی طرف پیر لمبا کیوں کہتے ہیں مولانا صاحب کیا کر رہے ہو, کعبے کی طرف پیر لمبا کر دیا. صوفی صاحب کیا کر رہے ہو, خطیب صاحب کیا کر رہے ہو, سید صاحب کیا کر رہے ہو, کعبے کی طرف پیر لمبا کر. ارے کعبے کی طرف پیر لمبا کیا, اتنا احتجاج ہونا بھی چاہیے, لیکن مومن کی آبرو سے کھیلا, اس پر احتجاج کب کرو گے؟ کیونکہ اس کی حرمت سے بڑی مومن کی حرمت ہے. اب تو یہاں ہو کے یہاں پگڑی اچھلتی ہے, اسے میں خانہ کہتا ہوں. میں خانوں میں پگڑیاں اچھلتی ہے, عاشقان رسول کے درمیان پگڑیاں نہیں اچھلتی. وہاں تو عزتیں بچائی جاتی ہے, حرمتیں بچائی جاتی ہے. آج میں نہیں سمجھتا کہ مسجدیں بھی غیبت سے محفوظ ہیں, مسجد کے حجرے بھی غیبت سے محفوظ ہیں, مجھے نہیں لگتا. اور اب تو اللہ خیر فرمائے, عافیت کا معاملہ کرے, اب تو اسٹیج بھی غیبت سے محفوظ نہیں. یہ کیفیت ہے. نقصان کیا ہے؟ حدیث پاک کا مفہوم ہے, اگر کسی کی غیبت کر کے پیسے کماؤ گے, کھانا کھاؤ گے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا, دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا, اختلاف ہو گیا, تب لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ اس کے پاس جا کر اس کی غیبت کریں گے تو دیر تک بیٹھنے ملے گا, پھر وہ کھلائے گا بھی, چائے بھی پلائے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کی غیبت کرنے کے عوض تمہیں کھانا کھلایا گیا, اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں تمہیں اس کے عوض قیامت کے دن جہنم کی آگ کھلائی جائے گی. اکثر دسترخوان پر میرے ساتھی عذرائے تفریح کہتے ہیں جب کھانا بہت گرم آ جاتا ہے کہ گھمائے والا ہے, یعنی منہ کے اندر اس کو آپ چبا نہیں سکتے, اس کو گھمانا پڑے گا, کیونکہ تیز تھوڑا سا جو ہے وہ زیادہ وہ انگار والا آ گیا ہے, گرم آ گیا ہے, تو اس کو گھما کر کھانا ہوگا ورنہ منہ جل جائے گا. اگر دنیا کی آگ پہ گرم شدہ لقمہ منہ میں اچانک ڈال دو تو گھمانا پڑتا ہے, جب جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے منہ میں ڈالے جائیں. اس کو ہم گناہ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں. آج اس عنوان پر گفتگو میں سمجھتا ہوں شاید آپ سے زیادہ ہمارے لیے لازم ہے, کیونکہ اب الا ماشاءاللہ مذہبی طبقہ بھی اس کو گناہ نہیں سمجھ رہا ہے. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ جس نے غیبت کے عوض کھانا کھایا اس کے منہ میں جہنم کی آگ کے لقمے بھرے جائیں گے. اور جہنم کی آگ کے لقمے کیا ہے؟ کیا ہم میں سے کوئی یہ طاقت رکھتے ہیں؟ اور پھر بات تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی ہے. اسی پر بس نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غیبت کرنے والے قیامت کے دن جہنم کے اندر کتے کی شکل میں ڈالے جائیں گے. انہیں کتا بنا کر, کیونکہ کتے کا کام رہتا ہے نا بھونکنے کا, بھونکتا ہی رہتا ہے, سب پر بھونکتا ہے, تو ایسے غیبت کرنے والے بھی بھونکتے رہتے ہیں, اس کے خلاف اس کے خلاف کتے بنا کر جہنم میں ڈالے جائیں گے. اس لیے اپنے حال پر رحم کرو, اپنے اعمال پر رحم کرو. کتنے نادان ہیں وہ لوگ جو خود محنت کر کے اپنی نیکیاں اپنے دشمنوں کے نام اعمال میں ٹرانسفر کر رہے ہیں. ارے یہ دشمنی کی یا دوستی کی, تو نے دوسروں سے دشمنی نہیں, تو نے خود سے دشمنی کی ہے کہ تو نے اپنی نیکیاں اس کو دے دی, اس کے گناہ خود لے لی. غیبت سے بچو.